कोलकाता ट्रेनी डॉक्टर केस। आरजीकर हॉस्पिटल में पेश आने वाला अंधोनाक वाकया, जिसको अगर ये कहा जाए कि पूरी दुनिया में इतना भयानक वाकया इससे पहले रिपोर्ट नहीं किया गया होगा एक डॉक्टर के मुतालिक, तो गलत नहीं होगा। उसमें बहुत सी पेशरफ्त हुई है, बहुत सी अपडेट्स सामने आई हैं। जैसा कि मैं पिछली वीडियो में भी आपको बता चुकी हूँ कि जो एक्स प्रिंसिपल हैं, जिनको किसी और जगह अपॉइंट कर दिया गया था, वो अब भागने से नहीं बच पाए हैं, क्योंकि इस वाक़े का सोमोटो नोटिस ले लिया था भारतीय सुप्रीम कोर्ट ने। और उसके बाद बड़ी तेज़ी से कार्रवाई आगे जारी है। सीबीआई के हाथों बहुत सी चीज़ें लगी हैं, जिसके बाद कड़ियों से कड़ियाँ मिलती चली गई हैं। इकबाली बयान दिया है संजय रॉय ने। 13 घंटे तक तफ्तीश की गई जो एक्स प्रिंसिपल थे, जिनका नाम है डॉक्टर संदीप घोष, और बहुत से ऐसे इल्ज़ामात सामने आए हैं, बहुत सी ऐसी चीज़ें सामने आई हैं, जिसके बायस घेरा इन अफराद के गिर्द तंग होता चला जा रहा है। सीबीआई ने 40 अफराद को नामजद किया इस केस में, जिसमें इसी अस्पताल, टीचिंग अस्पताल के डॉक्टर्स भी शामिल हैं। ये भी कहा जा रहा है कि उस रात इस लड़की की चीखें किसी ने नहीं सुनी थी। इतने दर्दनाक अंदाज में, इतने जालिमाना और बेहिस तरीके से उस लड़की की जान ली गई, ऐसा मुमकिन ही नहीं कि कोई आवाज़ सुनाई ना दी गई हो। ये खदशा जाहिर किया जा रहा है कि ये सानिया कहीं और रूनुमा हुआ और उसके बाद उसकी बॉडी को लाकर सेमिनार हॉल में फेंक दिया गया। ये तमाम हक़ाइक़ क्या हैं, क्या क्या इंकशाफात सामने आए हैं। सीबीआई ने डॉक्टर मोमिता की डायरी अपने पास रख ली है। उस डायरी से बहुत सी चीज़ें सामने आई हैं। वो तमाम चीज़ें मैं आज की वीडियो में आपको बताने जा रही हूँ। हम यहाँ पर भारत के साथ खड़े हैं। हम हवा की बेटी की आवाज़ बनना चाहते हैं। जुल्म दुनिया के किसी भी खित्ते में हो, एक औरत पर वो जुल्म है, और हवा की बेटी के साथ जुल्म है। अल्लाह ताला ऐसा करे कि ये जो मुल्ज़िमान हैं ये मुजरिम बने और करार वाकई सज़ा हासिल करे। तो जनाब, पिछली वीडियो में हम आपको बता चुके थे कि पुलिस कोई कार्रवाई ठीक से कर नहीं पा रही थी। एक्स प्रिंसिपल साहब भागने के चक्करों में थे। संजय रॉय का एक अजीब सा एटीट्यूड था। उसके बाद इस केस को पब्लिक प्रेशर पर, क्योंकि आपको पता है इस वक्त तमाम डॉक्टर्स, सिविल सोसाइटी सड़कों पर आ चुकी है। लाखों के करीब लोग मुख्तलिफ तरह से सरापा एहतजाज बन चुके हैं। डॉक्टर्स ने अस्पतालों में काम करना छोड़ दिया है सिवाय एमरजेंसी केसेस के। तो आप सोचें कि इस वक्त भारत में हो क्या रहा है। हर औरत अपने आप को अनसेफ महसूस कर रही है। उसके बाद सीबीआई को ये केस दे दिया गया। सुप्रीम कोर्ट की जो प्रोसीडिंग्स हैं, जो वहाँ पर कार्रवाई हो रही होती है, उसको लाइव नशर भी किया जाता है ताकि लोग इसको देखें। इतना हाई प्रोफाइल केस ये हो चुका है, क्योंकि जो दरिंदगी की गई उसकी मैं बता रही हूँ दुनिया भर में कोई मिसाल नहीं मिलती। तो सीबीआई ने कुछ बड़ी अहम किस्म की चीज़ें पकड़ी हैं कड़ियों से कड़ियाँ मिलाने के लिए। एक तो बताया गया कि जो डॉक्टर मोमिता थी, ट्रेनी डॉक्टर, वो एक डायरी लिखा करती थी। उस डायरी से बहुत सी चीज़ें उनको मिल सकती थी। उसके आखिरी पेजेस में क्या लिखा है वो हमें नहीं बताया गया। सुप्रीम कोर्ट में वो बताया जा रहा है। सीबीआई ने अपने पास नोट्स ले लिए हैं और उसके बाद उन्होंने 40 लोगों की लिस्ट तैयार की है। ऐसा खदशा जाहिर किया जा रहा है कि ये बज़ाहिर जो एक जिनसी ज़्यादती का केस और एक जान लिए जाने का केस दिख रहा है, ये ऐसा नहीं है। इसके पीछे और भी बहुत से माफिया सरगर्म हो सकते हैं। अब यहाँ पर सबसे अहम नाम जो सामने आ रहा है, जो मुल्जिम जिसको करार दिया जा रहा है, वो यहाँ के प्रिंसिपल, एक्स प्रिंसिपल को कहा जा रहा है। क्योंकि जिस वक्त बॉडी नज़र आती है, वहाँ पर इतला की जाती है प्रिंसिपल को, उसके 40 मिनट तक वो पुलिस को ये इतला नहीं देते। आखिर डिले क्यों किया गया? आखिर पुलिस को क्यों नहीं बताया गया और जाए वकुआ पर क्यों नहीं बुलाया गया? सबसे बड़ा सवालिया निशान। उसके बाद दूसरा बड़ा सवालिया निशान कि इतने ब्रूटल मर्डर को क्यों कहा गया कि खुदकुशी है? उसके घर वालों को ये बताया गया कि आपकी बच्ची ने अपनी जान खुद ले ली। इसके पीछे कौन लोग हैं? कौन से हक़ाइक़ कार फरमा है? किन लोगों को बचाने की कोशिश हो रही? तीसरा, जब क्राइम सीन को वहाँ पर पुलिस पहुँचती है तो उसको सील कर दिया जाता है। उस जगह पर कोई कदम भी नहीं रख सकता। तो कैसे वहाँ पर रेनोवेशन का काम जारी है, यानी कि शवाहिद को मिटाने की कोशिशें की जा रही हैं। अब डायरी से बहुत सी चीज़ें जब सामने आई हैं, 40 लोगों की एक लिस्ट बनाई गई है, जिनमें से 20 से ज़ायद अफराद को तफ्तीश के लिए बुलाया गया है, उनसे पूछगछ की गई है। इनफैक्ट कहा जा रहा है कि 27 के करीब लोगों को शामिल तफ्तीश किया गया। अब आगे क्या होता है वो भी आपको बताएंगे। संजय रॉय, जो कि एक बड़ा ही भयानक, मकरूह और जलील किरदार है, वो अपने इकबाली बयान में क्या क्या बताता है, सुनकर आपके रोंगटे खड़े हो गए। इकबाली बयान आपको बाद में बताती हूँ, पहले आपको बताऊं कि उसकी 4 बीवियां
اس کو کیوں چھوڑ گئی. ایک جو بیوی تھی, جو چوتھی بیوی تھی, وہ تو کینسر کے باعث اس دنیا سے چلی گئی. اب وہ بھی نہیں پتا کہ یہ بات سچ ہے یا نہیں, کہیں اسی ملون نے اس کو مار نہ ڈالا ہو. پہلی جو 3 بیویاں ہیں وہ بتاتی ہیں کہ مار پیٹ کے باعث اس کو چھوڑ کر چلی گئی تھی. سیکشولی ابیوز بھی کرتا تھا اپنی ایکس وائفز کو. جس روز یہ واقعہ پیش آیا اس روز یہ شخص ریڈ لائٹ ایریا میں پایا گیا. اس کے موبائل فون میں نیوڈز تھے, یعنی کہ براہنہ تصاویر کسی خاتون سے اس نے منگوائی تھی. اس نے بہت زیادہ الکوہل کنزیوم کر لی تھی, اتنی زیادہ کہ وہ ہوش حواس سے بیگانہ ہو چکا تھا. اس پر حیوانیت سوار ہو گئی تھی. اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اس کے ساتھ اور بھی بہت سے افراد موجود تھے, جن میں اسی اسپتال کے ڈاکٹرز بھی ہو سکتے ہیں اور ان کی سرپرستی کرنے والا ایکس پرنسپل بھی ہو سکتا ہے. 13 گھنٹے تک زیر حراست رکھا گیا. تفتیش کے لیے اس ایکس پرنسپل کو اور بہت سی چیزیں سامنے آنے لگی ہیں. اب کھل کر لوگ بولنے لگے ہیں. وہاں پر جو نرسیں کام کرتی ہیں انہوں نے کہا کہ ہمیں بھی تھریٹن کیا جاتا رہا تھا کہ آپ کی جان بھی جا سکتی ہے. وہ پورا انٹرویو اس نرس کا آپ سوشل میڈیا پر دیکھ سکتے ہیں. بھارتی یوٹیوبرز آپ دیکھیں کس طرح سے کھل کر بات کر رہے ہیں, کس طرح سے جو قریبی اسپتال, جو آرجیکر اسپتال کے پاس جو اسپتال تھے وہاں پر کام کرنے والی ڈاکٹرز کس طرح سے اپنے خدشات کا اظہار کریں, کیسے وہ بتاتی ہیں کہ ہم ٹف ڈیوٹی کرتے ہیں, اس کے بعد جب ہم آرام کرتے ہیں تو ہمارے ساتھ کیا ہوتا ہے. اور آپ کو اہم باتیں بتاؤں, CCTV فوٹیج بھی سامنے آئی ہے جس میں یہ دیکھا گیا ہے کہ ڈاکٹر ممیتا اپنے 4 ٹرینی ڈاکٹرز کے ساتھ کھانا کھانے کے لیے سیمینار ہال میں جاتی ہیں اور وہاں سے باقی لوگ تو واپس آتے ہیں, ان کو واپس آتے نہیں دیکھا گیا. اس کے بعد جو کچھ ہوا وہ آپ کے سامنے ہے. وقوع سے جو کچھ سامان برآمد ہوا وہ آپ کے سامنے ہے. کڑیوں سے کڑیاں کیسے مل رہی ہیں, علاقے کے لوگ کس طرح سے سیخ پا ہیں, کس طرح غم و غصے کا اظہار کر رہے ہیں, اور بہت سی اور چیزیں CBI نے ابھی صیغہ راز میں رکھی ہیں. بہرحال سپریم کورٹ کی پروسیڈنگز آگے بڑھ رہی ہیں اور یہ قوی امکان ظاہر کیا جا رہا ہے کہ بہت جلد مزید لوگوں کی گرفتاریاں بھی عمل میں لائی جائیں گی. جو پرنسپل سندیپ گھوش تھے ان کو اس وقت کڑی نگرانی میں رکھا جا رہا ہے. ان کا پورا فون ریکارڈ نکلوایا گیا ہے جس میں ان کی کالز, اس کے ساتھ ساتھ چیٹ ہسٹری نکالی گئی ہے. ان پر سنگین کرپشن کے الزامات عائد کیے گئے ہیں. یہ بتایا گیا ہے کہ ان کا نمبر جو ٹیسٹ لیا جاتا ہے, جو رینکنگ ہوتی ہے, اس میں پرنسپل کے لیے کوئی 16ویں نمبر پر تھا. اس کے باوجود ان کو اپوائنٹ کیا گیا. اپوائنٹ کرنے کے بعد بہت سی مالی بے ضابطگیاں ہوئیں, یعنی کہ کرپشن ہوئی. دوائیوں کے نام پر پتہ نہیں کیا کیا دھندے وہاں پر چل رہے تھے. اور ڈاکٹرز کے متعلق بھی کہا جا رہا ہے کہ وہ نشہ آور ادویات کا استعمال کیا کرتے تھے اور اس کی سرپرستی ظاہری سی بات ہے ایک پرنسپل نہیں کرے گا. تو یہ سب کچھ ہسپتال کی پریمیسز میں ممکن کیسے؟ اور پھر سٹاف کے بارے میں ہم نے آپ کو بتایا کہ ڈرتے ڈرتے انہوں نے بھی زبان کھول ہی دی اور بتایا کہ ماضی میں ان کے ساتھ کیا کیا کچھ ہوتا آیا ہے. اور آپ دیکھیں کہ 9 گھنٹے گزرنے کے بعد ایسے شخص کو جو کہ کہہ رہا تھا کہ میں ذمہ داری قبول کرتا ہوں, اس کو کسی اور جگہ پہ اپوائنٹ کر دینا خود ایک بہت بڑا معمہ بن کر سامنے آیا ہے. اب سپریم کورٹ نے جب اس کا سوموٹو ایکشن لیا تو بالکل اس کہانی نے ایک اور الگ رخ اختیار کر لیا ہے. ممتا بینرجی پہ بہت زیادہ پریشر بڑھ چکا ہے. CM ہے وہ وہاں کی, اور کہا جا رہا ہے کہ یہ سب کچھ ان کی زیر سرپرستی ہو رہا ہے. ان سے استعفے کا مطالبہ بھی کیا جا رہا ہے. ابھی تک استعفیٰ تو انہوں نے نہیں دیا اور اس کیس کو اب چونکہ سوموٹو ایکشن کے بعد اور طریقے سے آگے بڑھایا جا رہا ہے, تو اب دیکھتے ہیں کہ آگے ہوتا کیا ہے. بہرحال بہت سی اپڈیٹس آئی ہیں. CBI ہر وقت اس وقت ایکٹیو نظر آ رہی ہے اور بہت سے شواہد اکٹھا کرنے کے بعد امید ہے کہ جلدی عوام کے سامنے رکھے گی, کیونکہ عوام کا غم و غصہ جو کہ بالکل جائز ہے, تھمنے میں نہیں آ رہا. یہ جو آرجیکر ہاسپٹل کا معاملہ ہے یہ اس وقت بھارت کے ساتھ ساتھ پاکستان میں, دنیا بھر میں ہائی لائٹ بن چکا ہے. لوگ دیکھنا چاہتے ہیں کہ ملزمان کے خلاف کیا کارروائی ہوتی ہے اور کس کس کی گردن قانون کے شکنجے میں آتی ہے, اور تمام لوگ یہی چاہتے ہیں کہ جسٹس ہو. جسٹس ہوگا تو اس سے پہلے بھی جو اس قسم کے واقعات بھارت میں ہوتے رہے ہیں ان کو بھی کہیں نہ کہیں انصاف ملے گا. ابھی کچھ عرصہ پہلے ایک اور خاتون کے ساتھ جو کیس ہوا تھا, ان کی ماں نے بھی ایک بہت بڑا بیان دیا اور کہا ہے کہ مجھے ایسے لگتا ہے کہ میری بیٹی کے ساتھ جو ہوا وہ سارا سلسلہ ایک مرتبہ پھر سے ریپیٹ ہو رہا ہے, میرے زخم ہرے ہو گئے ہیں, اور دعا یہی ہے کہ اس طرح کا کوئی واقعہ دنیا کے کسی کونے میں نہ ہو, بہن مائیں بیٹیاں محفوظ ہوں. اپڈیٹس کے ساتھ دوبارہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.